बेंगलुरु की अंजुमन इमामिया के साबिक सदर सैयद जामिन रजा की जानिब से मजलिस अज़ा का अहतमाम। कश्मीर से आए मारूफ आलिम दीन मौलाना गुलाम रसूल नूरी का खिताब। 5 जुलाई बरोज़ इतवार मस्जिद अस्करी में हुई मजलिस के बाद मीडिया से खिताब करते हुए हुज्जतुल इस्लाम मौलाना गुलाम रसूल कश्मीरी ने कहा कि जालिमों की मुखालिफत और मजलूमों की हिमायत यही करबला का पैगाम है, और करबला के इसी दर्स ने ईरान को वो ताकत बख्शी जिसका आज पूरी दुनिया मुशाहिदा कर रही है। मौलाना गुलाम रसूल नूरी ने कहा कि दुनिया में अमन व अमान, इत्तेहाद, इंसाफ कायम रखने के लिए हज़रत इमाम हुसैन की शहादत से सबक हासिल करना चाहिए। मजलिस अज़ा के मुंतज़िम सैयद जामिन रज़ा ने कहा कि पिछले 25 सालों से उनके अहले खाना की जानिब से मजलिस का अहतमाम किया जा रहा है ताकि करबला का पैगाम फैलता फूलता रहे। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। करबला का वाक़या और मौजूदा हालात, इन दोनों को जोड़कर क्या कहना चाह रहे हैं? देखिए, इसमें कोई शक नहीं, अल्लाह के कायनात परवरदिगार आलम ने इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। सिर्फ खालिक मालिक राज़िक वही है, उसी की इबादत के लिए अल्लाह ने हम इंसानों को पैदा किया। और इस हद तक कि उसी को हमारे मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अपने लाल इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम को, ला तुकुन अब्दन गैरिक वक़द जअलक अल्लाहु हुर्रा। परवरदिगार आलम ने आपको आजाद पैदा किया अपनी इबादत के लिए, किसी का गुलाम न बनो। चनांचे शुरू ही से हम देखते हैं, जब से कायनात बनी है, जालिमों ने इंसानों को अपना गुलाम बनाने के लिए जुल्म का हर तरीका इख्तियार भी किया, इस्तेमाल भी किया। और हर जमाने में जालिमीन अपने गलबे के लिए लोगों को वो गिराते रहे, दबाते रहे, मगर जहां ये जालिमीन काम करते रहे वहीं पर अल्लाह के नुमाइंदे हज़रत आदम से लेके आज तक, जिनको हम हुज्जत खुदा कहते हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह हक का प्रचार करते रहे। और उनकी एक ही आवाज है, वही जो इमाम अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की है, कूना लिज़्ज़ालिम खस्मा वलिल मज़लूम औना। जालिम के दुश्मन बनो, चाहे वो जालिम किसी भी मजहब मिल्लत से ताल्लुक रखता हो, और मजलूम की मदद करो, चाहे वो मजलूम किसी भी मिल्लत मजहब से ताल्लुक रखता हो। सिर्फ मुसलमान को नहीं, अगर हिंदू भी मजलूम है, ईसाई भी मजलूम है, यहूदी भी मजलूम है, उसकी मदद करना हमारा फरीजा है, क्योंकि मौला अलैहिस्सलाम हमारे इमाम ने हमको इसका हुक्म दिया है। चनांचे करबला में, इसीलिए करबला में हर मजहब की नुमाइंदगी देखते हैं। वहाँ ईसाई भी थे, वहाँ जो है गुलाम भी थे, सब थे जिन्होंने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रिकाब में रहकर जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद की। आज के जमाने में भी बहरहाल हर इंसान का फरीजा है कि जालिम के खिलाफ आवाज बुलंद करे, और उसका बेहतरीन तरीका ये मजालिस इमाम हुसैन है। कि मजालिस इमाम हुसैन इसीलिए होती हैं ताकि इंसान को मजलूम की आनत और मजलूम की मदद पर उबारा जाए और जालिम को पस्त और नाकाम कर दिया जाए। तो आज भी अल्हम्दुलिल्लाह हम देखते हैं कि बहुत से लोग, चाहे हिंदू हो, चाहे सुन्नी या मुसलमान, कोई भी हो, सुन्नी हो, हनफी, शाफी, सब मजालिस में आते हैं, शिरकत करते हैं। और इससे ये हकीकत वाज़ह हो जाती है कि करबला किसी एक फिरके का नहीं है, बल्कि करबला हर उस इंसान का है जो इंसानियत
کو بلند کرنا چاہتا ہے اور جس کے اندر انسانیت موجود ہے. بس یہی پیغام ہے کربلا کا, یہی پیغام ہے مجالس کا. السلام علیکم. ایران کے جو حالات ہیں اس کا اثر پوری دنیا پر نظر آ رہا ہے اور کہیں نہ کہیں جو وقت کی سپر طاقتیں ہیں, بڑی طاقتیں ہیں, وہ جھکتی ہوئی نظر آئے گی ایران کے ایک طویل جدوجہد کے بعد. تو اس کے پیچھے کیا طاقت کارفرما ہو سکتی ہے آپ کے مطابق؟ اس کے پیچھے جو ہے وہی امامت و ولایت کی طاقت کار فرما ہے جو ائمہ معصومین نے ظالم کے خلاف اٹھ کے استقامت کی اور مظلوم کا ساتھ دے کر ظالم کے سامنے جھکے نہیں. اسی کی تجلی ہم اس کو ولی فقیہ کہتے ہیں جو نائب امام ہوتا ہے. ان کے اندر بھی وہی جذبہ ہے, وہی کردار ہے. یہی وجہ ہے کہ ایران کے سامنے سب جھک رہے ہیں مگر ایران کے سامنے جھک نہیں رہا ہے کیونکہ وہاں حکومت ولایت و امامت کی ہے اور وہ امامت کے زیر سایہ ماشاءاللہ وہاں کے لوگ حسینیت سے وابستہ ہیں. لہذا ان کو کوئی جھکا نہیں سکتا, چاہے سپر پاور ہو چاہے کوئی بھی ہو, البتہ سپر پاور کو جھکنا پڑے گا. اس لیے کہ بہرحال اس وقت دنیا ہر انسان کے بیدار ہو رہا ہے, وہ مسلم کا ساتھ دے رہا ہے, ظالم کے خلاف ہو رہا ہے. انجمن امامیہ کے سابق صدر سید ضامن رضا کی جانب سے ہر سال جو ہے مجلس برپا کی جاتی ہے. اس مرتبہ بھی جو ہے بڑے پیمانے پر مجلس ہوئی ہے, تو کیا پیغام دینے کی کوشش کی گئی ہے سید ضامن رضا صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ مجلس کا سلسلہ جو ہے یزید کے محل میں بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے ابتدا کی. وہاں سے لے کے اب تک تقریباً 1400 سال ہو چکے ہیں. کئی پیڑھیاں جو ہے ختم ہو چکے ہیں بٹ سلسلہ مجلس جو ہے اس کو کنٹینیوشن ہو رہا ہے. یہ قیامت تک جو ہے یہ سلسلہ جاری رہے گا. وجہ کیا ہے؟ انسانیت اور بے انسانیت جو آج کے دور میں جو چل رہا ہے, جو امریکہ اسرائیل مل کے مسلمانوں کے اوپر ظلم ڈھال رہا ہے, جو فلسطین کے اندر تقریباً 90% جو ہے فلسطین کو غازہ کو تباہ و تاراج کر دیا ہے. ظلم کی انتہا ہو گئی ہے, ساری دنیا دیکھ کے خاموش بیٹھی ہے. آج یہ مجلس ایک ایسی چیز ہے جو یہاں پر ساری دنیا میں مجلس بنا, ایک پیغام جاتا ہے کہ آج مظلوم کے ساتھ امام حسین جو مظلوم تھے شہید ہوئے, چھوٹا یہاں تک چھوٹا بچہ 6 ماہ کا علی اصغر کو بھی شہید کر دیا, اس میں بھی مظلومیت انہوں نے کی. تو آج بھی ساری دنیا کے اندر ایک ہی پیغام ہے حسینیت کا کہ مظلوم کے ساتھ رہے. جیسا کہ مولانا نے کہا ہم لوگ جو ہے مظلوم کے ساتھ رہیں, ظالم کے خلاف رہیں. یہ پیغام کو عام کرنا ہے. لا مذہب لا کوئی مذہب کا کیوں نہ ہو, یہ ہمارا حسینیت کا پیغام ہے. تو یہی پیغام کو عام کرتے ہوئے ہر سال یہ مجلس کرتے رہتے ہیں. کتنے سالوں سے؟ تقریباً 25 سال سے تو ہم کرتے آ رہے ہیں. 25 سال تقریباً. بس وہ امام کا صدقہ ہے جو اس کو جاری رکھے. یہ ہمارا کچھ بھی نہیں ہے, ان کی عطا ہے, اللہ کی طرف سے رحم ہے اور اللہ کی طرف سے